अस्सलाम वालेकुम। आज का वीलॉग मैं उर्दू में ही करूँगा क्योंकि पंजाब की तकसीम और उर्दू ज़ुबान का पंजाब में नफाज़, ये दोनों जो काम हैं वो एक ही फ़िक्र के लोगों के काम हैं। पंजाब की तकसीम का आपको पता है कि ये तकसीम पहली तकसीम जो थी वो ब्रिटिश साम्राज्य ने की थी और दूसरी तकसीम जो है वो ईस्ट पंजाब है, इंडिया वाला, वहाँ पे की गई, वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट ने की। और तीसरी तकसीम जो है वो यहाँ मगरबी पंजाब यानी कि पाकिस्तान के हिस्से में आने वाले पंजाब में इस वक्त की जा रही है। राणा महमूदुल हसन साहब जो हैं नून लीग के, उन्होंने नून लीग की तरफ से सेनेट में करारदाद पेश कर दी है जिसके ज़रिए पंजाब के 3 टुकड़े हो जाएंगे। एक सूबा बहावलपुर बनेगा, उसमें एक सराइकी सूबे के नाम से, और तीसरा जो बच जाएगा वो चंडीगढ़ की तरह, जैसे वहाँ पे छोटी सी एक पंजाबड़ी रह गई है, वो यहाँ रह जाएगी, लाहौर वाला। ये गजा की पट्टी यानी रह जाएगी पंजाबियों की। तो ये जो राणा साहब ने काम किया है, मैं अपने गैरतमंद राजपूत भाइयों से अपील करूंगा कि वो इसकी मजम्मत करें आगे बढ़कर। नून लीग ने बड़ी चालाकी से एक ऐसे बंदे से ये करारदाद सबमिट करवाई है जो कि पंजाब की बहुत शान शौकत वाली बरादरी है, और जानबूझ के ये अमल करवाया गया क्योंकि उन्हें वो जानते हैं किसी न किसी सतह पर तो चाहे हम थोड़े ही हैं एहतजाज बुलंद होगा। और राणा साहब को मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि राणा साहब, आप एक बहुत बड़े खानवादे से हैं, एक गैरत और ज़मीन के साथ, धरती के साथ जुड़ी हुई कौमियत से हैं। ये जो आपके ज़रिए आपके हाथों काम करवाया गया है, तो ये ज़हन में रखिएगा कि आपका नाम आज से पंजाब धरती के विलनों में की लिस्ट में रखा जाएगा। तारीख में आपका जो नाम लिखा जाएगा वो पंजाब के गद्दारों के साथ लिखा जाएगा, पंजाब धरती के जो विलन हैं उनके साथ लिखा जाएगा। आप जाने अनजाने एक ऐसी गलती कर बैठे हैं जिसकी शायद आपको अपनी कौम में से भी माफ़ी नहीं मिलेगी। ये नून लीग ने जो काम किया, मैं अब इसकी तरफ आऊँ, बतौर सियासी जमात उन्होंने जो काम किया, तो अभी जो इस वक्त मुल्क के हालात थे, इसके अंदर एक चीज़ वाज़ेह थी कि नून लीग क्लीन स्वीप कर रही है पंजाब में। अब ऐसे हालात के अंदर जबकि आप ऑलरेडी क्लीन स्वीप कर रहे हैं और कोई नहीं रोक सकता था उस वक्त तक, तो आपको क्या जरूरत पड़ी थी कि आप जाली मसनूई सराइकी शोशे के पीछे लगकर ये इकदाम उठाते? क्या पीपल्स पार्टी जो है वो सराइकी सूबे का नारा लगा के इलेक्शन जीत गई थी? क्या ताज लंगा साहब जो इनके इस झूठी तहरीक के बानी थे, क्या वो इलेक्शन जीत गए थे? भुट्टो साहब का वो इलेक्शन वो हारे थे जिसमें भुट्टो साहब के खंभों को वोट पड़े थे। यानी वो एक इस्तारा है, एक मिसाल दी जाती है पंजाबी में कि भुट्टो साहब के खंभे वोट पे 70 के इलेक्शन में, तब भी वो हार गए थे। तो मुझे नहीं पता मियाँ साहब के पास कौन से ज़हीन लोग हैं इनके थिंक टैंक्स में। वो कहते हैं जी ख्वाजा आसफ और खुरम दस्तगीर खान साहब ये ज़हीन तरीन दिमाग हैं नून लीग के, और इनकी जहानत का आलम देखिए कि ये एक क्लीन स्वीप करता हुआ इलेक्शन जो आने वाला था उसमें कुछ ने कहने की जरूरत नहीं थी, कुछ करने की जरूरत नहीं थी। सराइकी शोशा दबा हुआ था, इन्होंने उसको फिर हवा दी है, इन्होंने उस आग को फिर पेट्रोल उस पे फेंका है, वो चिंगारी जो है उसको उसको अलाव बनाने का इन्होंने काम किया है। इसके आम पंजाबियों के लिए क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे? पहला तो ये होगा कि वहां पे जितना भी पंजाबी बैठा हुआ है, जो 47 का जो आया हुआ है, उनकी जिंदगियां खतरे में पड़ेंगी, उनकी जमीन जायदाद खतरे में पड़ेगी, वो अपनी ही धरती पर पराये समझे जाएंगे, उनको वहां पे मुहाजिर और सेटलर कहा जाएगा, जो कि ऑलरेडी कहते भी हैं जानबूझ के, क्योंकि ये साजिश तो सराइकी सूबे की सिंध से आई थी और जरदारी साहब ने इसको हवा दी थी 2011 में मजीद। तो
یہ سیٹلر والا جو لفظ بلوچستان میں پنجابیوں کے خلاف استعمال ہوتا ہے، جو سندھ میں استعمال ہوتا ہے، جو کے پی کے میں نسبتاً کم ہوتا ہے، لیکن وہاں بھی آپ کو پتا ہے ہزارہ والوں کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ انریسٹ ہوگا. اور انریسٹ کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ یہ ملک کمزور ہوگا، یہ پاکستان کمزور ہوگا. یہ بین الاقوامی ایجنڈا ہے. آپ کو پتا ہے پہلی تقسیم بھی برٹش سامراج نے کی، دوسری تقسیم بھی انہی کے اشاروں پہ ہوئی. میں یہاں پہ یہ بات کہتا چلوں کہ پنجاب کی تقسیم در تقسیم ثبوت ہے کہ پاکستان اور ہندوستان آزاد ریاستیں نہیں ہیں. پہلی تقسیم برٹش سامراج کی، دوسری انہی کے ایجنڈے کے اوپر ہندوستان نے کی، اور تیسری پاکستان بھی انہی بین الاقوامی قوتوں کے ایجنڈے پہ انہی کے ایما پہ کرنے جا رہا ہے. اور یہ جو فیکٹ ہے یہ آج سے کوئی 5-6 سال پہلے سے میرے علم میں ہے. یہ ایک خبر کہہ لیں اس کو کہ پنجاب کی تقسیم جو ہے وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ایجنڈے پر ہے اور ان کے انٹرسٹ میں ہے. اور میرے جو دوست ہیں جو پنجاب کی تقسیم کے حامی ہیں اور اردو کے بہت بڑے وکیل ہیں، نامور صحافی ہیں، انہوں نے مجھے ایک آف دی ریکارڈ میٹنگ میں بتایا، اور انہوں نے کہا جی کہ آپ کیوں اس کی تقسیم کی مخالفت کرتے ہیں؟ تقسیم یہ جو ہے یہ تو آپ کے حق میں ہے، کیونکہ وہاں پہ جو مدارس ہیں بھاولپور میں، ان کی وجہ سے یہ تقسیم ہو رہی ہے، کیونکہ پنجاب جو ہے وہ ایک دہشت گردی یہاں سے پروان چڑھتی ہے، اور جب یہ تقسیم ہو جائے گا تو یہ کمزور ہو جائیں گے، اور یہ جو سینٹرل پنجاب میں اس طرح کے ان کو کنٹرول کرنے والے لوگ ہیں وہ کمزور ہوں گے، اور وہاں جو بیٹھے ہیں دوسرے مکاتبے فکر کے لوگ وہ ان کو کنٹرول کر لیں گے. تو اس طرح سے یہ ان کے خلاف ہے جو انتہا پسند تنظیمیں ہیں یا جن کے اوپر دہشت گردی کے الزامات آتے ہیں. اس کے لیے میں نے انہیں یہی عرض کیا کہ یار اس کے لیے میں دھرتی کا سودا کر لوں، اس کے لیے میں جھوٹ بول لوں جو میرے خون میں شامل نہیں ہے، میں وہ جھوٹ بول لوں، میں وہ منافقت کر لوں جو میرے خون میں شامل نہیں ہے. ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا، اور نہ ہی وہ میرے جیسے کسی بندے کو تاریخی طور پہ سرائکی کے جھوٹے مقدمے پہ آرگیومنٹ سے قائل کر سکتے تھے. تو اس کا حل انہوں نے یہی سوچا کہ مجھے ایک طرح کا فکری لالچ دیں کہ جی یہ تو آپ کے لیے ہو. یہ جو سارا ایجنڈا ہے وہ بین الاقوامی قوتوں کا ہے، امریکہ کا ہے، امریکہ کا انٹرسٹ میں ہے. 9/11 کے بعد سے وہ اس طرح کی پلاننگ کر رہے ہیں، لیکن اس کے پہلے بھی تو یہی ایجنڈا چل رہا تھا نا. اب اس کو نام کوئی اور دے دیا گیا، جیسے کولڈ وار کو نام جہاد افغانستان کا دے کر یہاں پہ ہمارے ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہیں وہ بے گھر کیے گئے، اور بے شمار دہشت گرد اور اس طرح کے جہادی بنائے گئے جن کا نہ اسلام کو فائدہ ہوا، نہ وطن عزیز کو فائدہ ہوا، نہ پنجاب کو فائدہ ہوا. تو وہی کام اب ایک دوسرے نام سے کیا جا رہا ہے، جیسے انگریزی میں کہتے ہیں کہ نئی بوتل میں پرانی شراب. تو یہ وہی کام ہے کہ آپ پنجاب کو تقسیم کر رہے ہیں کس بنیاد پہ کہ جی یہاں دہشت گردی ہوتی ہے، اور وہ جو مدارس ہیں وہاں پہ جن کا عائشہ صدیقہ نے ذکر کیا ہے وہ کنٹرول نہیں ہوتے، لہذا جب یہ بہاولپور یا سرائکی صوبہ بن جائے گا تو وہ کنٹرول ہو جائیں گے. تو یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے، سوچ ہے، اور افسوس کی بات ہے کہ نون لیگ اس سازش میں شریک ہے. تو میرے جیسے بندے جو اتنی کوئی رکھتے نہیں ہیں، مالی حیثیت نہیں رکھتے کہ اس تحریک کو پنجاب کے کریا گاؤں گاؤں لے کے جاؤں، میری بہت خواہش ہے اللہ پاک مجھے اتنی استطاعت دے، اتنی ہمت، توفیق اور صحت دے کہ میں پنجاب کے گاؤں گاؤں میں جا کے بچے کو، ہر بچے کو، ہر راجپوت بچے کو، ہر جٹ بچے کو، ہر گجر بچے کو، ہر کمبو بچے کو، ہر ارائیں بچے کو، ہر سید بچے کو، ہر ڈوگر بچے کو، اور اسی طرح سے ان کے نوجوانوں اور بزرگوں کو جا کے بتاؤں کہ یہ ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. یہ ظلم کی داستان جو رکنے کا نام نہیں لے رہی، یہ کیا کرنے جا رہی ہے ہمارے ساتھ. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا کرم فرمائے اور ان سازشیوں کو ناکام فرمائے.
इनके मज़मूम मकासद को नाकाम फरमाए। यही दुआ कर सकता हूँ। जा नहीं सकता तो काश मैं जा सकता और पंजाबियों को बता सकता कि ये जो इंतज़ामी तकसीम और इस तरह के ढकोसले जो बयान किए जा रहे हैं, दरअसल ये हैं क्या, इनकी असलियत क्या है और कितनी बड़ी साजिश करने जा रहे हैं ये। और ये अल्टीमेटली वो जो एजेंडा है पंजाब की 13 तकसीम का यहाँ पे, वहाँ तो हो चुकी, इसके बाद वो एजेंडा सामने आएगा जो 2015 में उसने कहा था ओबामा ने कि पाकिस्तान जो है वो मैं मुस्तकबिल में उसका नक्शा नहीं देख रहा। ये फिर अल्टीमेटली ये पाकिस्तान के टूटने का सबब बनेगा। अल्लाह ताला हमारे हाल पे रहम करे। खुदा हाफिज।